Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. My name is Abdul Basit. I am your English teacher. Dear student, आज 27 मार्च है और आज की डायरी के मुताबिक लेसन नंबर 7 जो कि ऑलरेडी जिसकी रीडिंग आपको करवा दी गई है, द फर्स्ट वैक्सीनेशन, चीचक से बचाव का पहला टीका। आज हम इसी लेसन के क्वेश्चन आंसर्स की रीडिंग करेंगे। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट जो क्वेश्चन है इस लेसन का, वाई वॉज जेम्स इन बेड व्हेन डॉक्टर जेनर कॉल्ड। अब जब डॉक्टर जेनर आए तो जो जेम्स फिप्स है वो क्यों बिस्तर में था। व्हेन डॉक्टर जेनर कॉल्ड जेम्स वॉज इन बेड रेडी फॉर द स्मॉल ऑपरेशन ऑफ इनोकुलेशन। तो जब डॉक्टर जेनर आए तो वो बिस्तर पर तैयार था एक छोटे से ऑपरेशन के लिए, उसी चीचक से बचाव का टीका लगवाने के लिए, जो कि डॉक्टर जेनर चाहते थे फर्स्ट टाइम एक्सपेरिमेंट करना जिसका। क्वेश्चन नंबर 2 है, वाई डिड मिसेस फिप्स ट्रस्ट जेनर। मिसेस फिप्स जो कि जेम्स फिप्स की वालदा थी, उन्हें क्यों डॉक्टर जेनर पर एतमाद था। मिसेस फिप्स ट्रस्टेड डॉक्टर जेनर बिकॉज ही हैड क्योर्ड हर हस्बैंड 2 years ago। क्योंकि डॉक्टर जेनर ने 2 साल कबल उनके शौहर का इलाज किया था जो कि किसी संगीन बीमारी में मुब्तला थे, और डॉक्टर जेनर के बरवक्त और बेहतर इलाज के नतीजे में उनकी जान बच गई थी। इसी वजह से मिसेस फिप्स को डॉक्टर जेनर पर मुकम्मल एतमाद था, यानी एक तरह से ये उनके फैमिली डॉक्टर बन चुके थे। क्वेश्चन नंबर 3 है, वाई डिड द डॉक्टर स्लीप वेरी लिटल द नाइट आफ्टर ही वैक्सीनेटेड जेम्स। डॉक्टर जेनर क्यों बहुत कम सोए उस रात जिस रात उन्होंने जेम्स फिप्स को उस चीचक से बचाव का टीका लगाया। द डॉक्टर स्लेप्ट वेरी लिटल बिकॉज ही थॉट अबाउट द पॉसिबल डिफरेंट रिजल्ट्स ऑफ वैक्सीनेशन। वो बहुत कम सोए क्योंकि ही थॉट अबाउट द पॉसिबल डिफरेंट रिजल्ट्स ऑफ वैक्सीनेशन, क्योंकि उस बीमारी से बचाव के टीके के मुख्तलिफ जो नताइज बरामद हो सकते थे उसके हवाले से वो सोचते रहे कि आया बच्चा ठीक हो जाएगा या नहीं होगा, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट तो नहीं सामने आ जाएगा, या बच्चे की जान ख़तरे में तो नहीं पड़ जाएगी। इन तमाम पॉसिबल बातों के हवाले से वो सारी रात सोचते रहे, परेशान रहे, इस वजह से सही तरह से सो नहीं पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4, आफ्टर द वैक्सीनेशन द डॉक्टर वॉज वरीड अबाउट 2 things, एक्सप्लेन व्हाट दे वर। उस बीमारी से बचाव के टीके के बाद डॉक्टर 2 बातों के हवाले से परेशान था, वो क्या थीं। नंबर 1, वुड द चाइल्ड बिकम सेफ फ्रॉम द फ्यूचर अटैक ऑफ स्मॉल पॉक्स। पहली बात ये कि क्या बच्चा मुस्तकबिल में चीचक के हमले से महफूज रहेगा। दूसरी बात ये कि वुड द चाइल्ड गेट सिक और नॉट, कि क्या इस इलाज के नतीजे में बच्चा बीमार हो जाएगा या नहीं होगा। ये 2 बातें थी जिनकी वजह से वो बहुत परेशान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट डिड ही डू टू फाइंड आउट वेदर द वैक्सीनेशन हैड बीन सक्सेसफुल। व्हाट डिड ही डू टू फाइंड आउट, ये पता लगाने के लिए उन्होंने क्या किया, वेदर द वैक्सीनेशन हैड बीन सक्सेसफुल, कि आया वो जो इलाज था वो कामयाब रहा या नहीं। तो इसका आंसर है, ही वैक्सीनेटेड द बॉय बाय स्मॉल पॉक्स लिम्स वंस अगेन। तो उन्होंने उसी काओ पॉक्स के मवाद वाला जो लिम था वो एक मरतबा फिर बच्चे के जिस्म में डाला। पहली मरतबा जब उन्होंने ये तजर्बा किया तो क्योंकि वो कामयाब रहा, लेकिन वो मज़ीद तसल्ली करना चाहते थे अपनी डॉक्टर जेनर, लिहाजा एक मरतबा फिर वही मवाद उन्होंने उसके जिस्म में डाला ताकि उनको श्योर हो जाए कि ये वाकई सही तरीका इलाज है चीचक से बचाव का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच सेंटेंस शोज दैट इन वन वे डॉक्टर जेनर वॉज अ गुड साइंटिस्ट। कौन सा जुमला ऐसा है जो हमें बताता है कि डॉक्टर जेनर एक अच्छे साइंसदान थे। वो सेंटेंस जो लेसन के अंदर है वो ये है, इट इज़ जेनर वॉज टू कॉशियस टू जंप टू हेस्टी कंक्लूजन। डॉक्टर जेनर इतने मोहतात थे कि जल्दबाजी में किसी नतीजे तक नहीं पहुंचना चाहते थे। यही एक साइंटिफिक एटीट्यूड होता है और साइंसदान ऐसे ही करते हैं कि यकदम फौरी नताइज तक नहीं पहुंच जाते हैं, बल्कि बार बार तजर्बात करते हैं, बार बार तजर्बात करते हैं,
پھر جب وہ تجربات کامیاب رہتے ہیں تو پھر وہ ان کو پبلک کرتے ہیں اور پھر دوسروں کو بتاتے ہیں کہ فلاں چیز ڈسکور کر لی گئی ہے یا فلاں چیز انوینٹ کر لی گئی ہے. تو یہی کام ڈاکٹر جینر نے کیا کہ بڑے محتاط انداز سے بار بار تجربات کرنے کے بعد جو ہے وہ انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ انہوں نے چیچک کا علاج دریافت کر لیا ہے، نہ کہ پہلے ہی ایکسپیریمنٹ کے بعد. نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 7. وین ڈاکٹر جینر کیریڈ آؤٹ فردر ایکسپیریمنٹس ہی میٹ ود 2 مین ڈیفیکلٹیز وٹ ور دے. جب ڈاکٹر جینر نے مزید تجربات کیے تو 2 مشکلات تھیں جن سے ان کو سامنا ہوا. وہ کیا تھیں؟ His main difficulties were to find cases of cowpox lymph and to discover people willing to undergo the lethal operation. 2 مشکلات تھیں. نمبر 1 ایسے انسانوں یا جانوروں کو ڈھونڈنا کہ جن کے اندر وہ کاؤ پاکس کا مرض موجود ہو، تاکہ اس مرض میں مبتلا انسانوں یا جانوروں کے اس زخم میں سے وہ مواد نکالا جا سکے جس سے چیچک کا علاج کرنا ہے. تو پہلی مشکل یہ تھی. دوسرا، اگر وہ مواد جب مل گئے تو پھر ایسے لوگوں کو تلاش کرنا جو کہ اس نئے آپریشن کو فرسٹ ٹائم کروانے کے لیے رضامند ہو جائیں. تو یہ 2 مشکلات تھیں جن کا سامنا ڈاکٹر جینر کو کرنا پڑا. لاسٹ کویسچن ہے وٹ فائنلی کنونسڈ ادر ڈاکٹرز دیٹ ڈاکٹر جینر واز رائٹ. کس چیز نے باقی ڈاکٹروں کو قائل کر دیا بالآخر کہ ڈاکٹر جینر صحیح تھے کہ واقعی انہوں نے چیچک کا علاج دریافت کر لیا ہے؟ The fact that after vaccinating people who were infected with smallpox germ remained safe from the disease. جب انہوں نے 326 ایکسپیریمنٹ کیے تھے اور وہ تمام کے تمام لوگ جو ہے وہ محفوظ رہے چیچک کے مرض سے، جب وہ تجربہ اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کی ویکسینیشن کا کامیاب رہا تو پھر باقی ڈاکٹرز کو بھی یقین ہو گیا کہ واقعی یہ ایسے ہوا میں تیر نہیں چلا رہے ہیں بلکہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے چیچک کے مرض کا جو علاج ہے وہ دریافت کر لیا ہے. تو پھر انہوں نے بھی ڈاکٹر جینر کی بات پر یقین کرنا شروع کیا اور پھر تھرو آؤٹ دا ورلڈ جو ہے پھر لوگوں کو چیچک سے بچاؤ کی ویکسینیشن ان کی کروائی گئی اور پھر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں قیمتی انسانی جانوں کو بچایا گیا. تو یہ تھا ڈیئر اسٹوڈنٹ آج کا ہمارا لیکچر جس میں ہم نے لیسن نمبر 7 کے کویشچن آنسرز کی ریڈنگ کی. امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر کسی بھی قسم کی کوئی کنفیوژن رہی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے سمجھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.